अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट वहाब इमाराती और मेरे यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है एजुकेशन और सेहत के हवाले से जो सिंध के अंदर नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं, तो उस हवाले से आज बात करेंगे। तो कुछ बातें जो नागवार गुज़रती हैं, जो तकलीफ़ देती हैं, उन पे बात करना चाहूँगा। एक तो एजुकेशन डिपार्टमेंट जो है हमारा, ख़ास तौर पे सिंध और ख़ास तौर पे देहात के जो इलाके हैं उनमें, तो आपको ये देख के हैरानी होगी कि एक स्कूल का टीचर जो सीनियर टीचर आप बोल सकते हैं उसको, तो कम से कम भी इस दौर में 70 से 80 हज़ार रुपये पाकिस्तानी या कोई 1 लाख या 1 लाख से भी ऊपर पे ले रहा है। अच्छा, स्कूल में पहले तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि आप जाके देखो स्कूल्स में कि ज़्यादातर तो उस्ताद हजरात जो होते हैं वो हाज़िर ही नहीं होते। आजकल जो न्यू जनरेशन हमारी, जो न्यू उस्ताद हुए हैं, जो तालीम की अहमियत को समझते हैं, तो वो बेचारे फिर भी रेगुलर हैं और जाते हैं, स्कूल को टाइम देते हैं और कोशिश करते हैं। लेकिन जो काफ़ी जगहों पे आप देखेंगे अक्सर कि ये जो उस्ताद साहबान जो सीनियर हैं हमारे, तो उनको आप देखें कि 1 लाख रुपए वो पे ले रहे हैं, सैलरी ले रहे हैं, और एक तो स्कूल में वो हाज़िर नहीं होते हैं। और उनके अपने बच्चे आप जाके देखो तो किसी प्राइवेट स्कूल में वो दाखिल करते हैं। इवन अगर एक उस्ताद साहब है जो एक गांव में या किसी इलाके में, अगर वो खुद टीचर है उसी एरिया में, उसी गांव का वो बंदा, तो अपने बच्चों को भी अपने स्कूल में वो दाखिल कराना गवारा नहीं करता है। वो खुद अपने बच्चों को किसी प्राइवेट सेंटर भेजता है, वहाँ पे जो है प्राइवेट स्कूल में उनको एजुकेशन दी जाती है। तो इसका मतलब क्या हुआ? अच्छा, उसके बाद आते हैं प्राइवेट सेंटर्स जो एजुकेशन के हैं, जो दुकानें बनी हुई हैं एजुकेशन की। तो हमारा माइंडसेट ये बना हुआ है कि भाई सरकारी स्कूल के अंदर वो तालीम का मयार नहीं है, वहाँ पे उस्ताद साहबान जो हैं वो इतनी तवज्जो नहीं देते बच्चों पे, और ये हकीकत है, इसमें कोई शक नहीं है कि नहीं होती। तो लेकिन जब आप प्राइवेट स्कूल में आप अपने बच्चे को दाखिल कराते हो तो वो एक आपको स्टार्टिंग में एक बड़ा मेन्यू आके लेकर देते हैं। उसमें लंबी लिस्ट बनी होती है कि भाई ये फ़ीस है मंथली, ये एडमिशन फ़ीस है, ये ट्यूशन फ़ीस है, ये फ़लाँ फ़ीस है, ये फ़लाँ फ़ीस है, ये किताबों के पैसे, ये इस चीज़ के पैसे, आटा भी हमारे जो है स्कूल से आप ले लो, जो बच्चों को खिलाओगे, ये चीज़ें आप उनको लेकर खिलाओगे, ये किताबें उनको लेकर दोगे। तो एक लंबी चौड़ी लिस्ट वो बना के देते हैं, वो भी आप ले लो। तो उसके बाद भी बच्चे में जो वो कॉन्फिडेंस और वो अहलियत नहीं पाई जाती। उसके लिए फिर क्या करना पड़ता है कि उसी बच्चे को उसी सेम टीचर के पास ट्यूशन के लिए छोड़ो, वहाँ अलग पे करो। तो भाई, अगर जब हम प्राइवेट स्कूल में अपने बच्चे को छोड़ते हैं तो वहाँ पे और ट्यूशन सेंटर पे फ़र्क क्या हो गया? अगर वही उस्ताद इतना काबिल है जो आपके स्कूल में पढ़ाता है, तो उसको स्कूल में पढ़ाने के बाद इतनी ऐसी नौबत क्यों पेश आती है कि वो प्राइवेट सेंटर पे, उनको ट्यूशन सेंटर पे बुला के वहाँ पे ट्यूशन देता है अलग से? एक पूछने की बात है, एक सोचने की बात है ना, कि अगर प्राइवेट स्कूल में एक काबिल उस्ताद आपने रखा हुआ है तो वो प्रॉपर टाइम बच्चों को दे रहा है, उन पे फोकस कर रहा है, वहाँ से सैलरी लेता है, पे लेता है, हम वहाँ पे फीस पे करते हैं, तो फिर ये नौबत क्यों आती है कि हम अपने बच्चे के लिए अलग से फिर जाके एक ट्यूशन सेंटर पे अलग अलग हर सब्जेक्ट ही उनको ट्यूशन दे दें? ये तो वो हो गया कि दुकान खोला हुआ है ना हर किसी ने। वहाँ पे स्कूल में आते हैं, वहाँ पे एडवर्टाइजमेंट करते हैं कि भाई मैं जो मैथ्स का इतना अच्छा टीचर हूँ और इतनी मेरी अहलियत है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको नहीं पढ़ाऊँगा, उसके लिए आपको मेरे ट्यूशन सेंटर पे दाखिला लेनी पड़ेगी। वहाँ पे आपने मुझे कोर्स का कंप्लीट 40,000 देना है, 50,000 देना है, या 7,000 महीने का देना है, 5,000 महीने का देना है, 10,000 महीने का देना है। तो ये धंधा बंद होना चाहिए एजुकेशन में ख़ास तौर पे। बाकी जो सरकारी उस्ताद हैं
وہ ان کی میں بات کرنا چاہوں کہ جب ایک سرکاری ٹیچر ہے جس کی 1 لاکھ سے اوپر پہ ہے، 1 لاکھ سے اوپر سیلری اٹھا رہا ہے وہ بندہ، لیکن وہ اپنے بچوں کو اپنے اسکول میں پڑھانا گوارا نہیں کرتا ہے، کیوں؟ کیونکہ اس کو پتا ہے کہ میری اہلیت، میری قابلیت کتنی ہے، اور جو میرے پاس بچے پڑھیں گے تو ان کی اہلیت اور قابلیت کیا ہوگی، تو اپنے بچوں کے لیے وہ پرائیویٹ اسکول کا جو سلیکشن کرتا ہے، اور باقی جو غریب عوام کے بچے ہیں ان کو وہاں پہ بٹھاؤ، تو پھر وہ اپنے گھر کے کام کاج بھی ان سے کرواؤ۔ یہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا معیار ہے۔ ایجوکیشن ہمارے جو کروڑوں روپے خرچے کرتے ہیں اسکولز کے اوپر، استادوں کے اوپر جو سیلریز آتی ہیں، تو ان کے بارے میں دوستوں سے گزارش ہے کہ آواز اٹھائیں، مہربانی کریں۔ اور اس کے بعد آتے ہیں ایک نیکسٹ جو ٹاپک ہے ہیلتھ کے حوالے سے، کہ سرکاری جو ڈاکٹرز ہیں جو سول ہاسپٹلس میں یا کسی سرکاری ادارے میں جو جاب کرتے ہیں، تو آپ جا کے معلوم کریں کہ ایک ڈاکٹر کی جو سیلری ہے وہ لاکھوں میں ہے منتھلی، ایون 10 لاکھ سے اوپر ہی ہوگی، 10 12 15 18 20 لاکھ وہ منتھلی وہاں سے پے لیتے ہیں ہاسپٹل سے۔ اور پھر کیا ہوتا ہے کہ جو پیشنٹ وہاں پہ جاتے ہیں تو ان کو حقیر نظروں سے دیکھا جاتا ہے، ان کو ذہنی اتنا ٹارچر دیا جاتا ہے کہ ان کا مائنڈ سیٹ یہ بن جائے کہ یہ ڈاکٹر یہاں پہ ہمارا علاج نہیں کرے گا، ڈاکٹر بہت اچھا ہے لیکن یہاں پہ ہمارا علاج نہیں کرے گا، اس کے لیے اس کی پرائیویٹ کلینک پہ جائیں، وہاں پہ یہ ہماری دیکھ بھال اچھی کرے گا، کیونکہ وہاں پہ وہ پھولوں کے ہار لے کے گیٹ پہ کھڑا ہوتا ہے، اس کی زبان سے پھول جھڑتے ہیں، اور سرکاری اسپتال میں اس کا جو رویہ ہوتا ہے وہ کتنا عجیب ہوتا ہے، وہ دیکھ کے شرم آتی ہے، وہ سوچ کے شرم آتی ہے کہ یہ انسان ہے یا مسیحا ہیں ڈاکٹرز۔ تو یہ گزارش ہے کہ یہ جو مین چیزیں ہیں جو ایجوکیشن اور ہیلتھ کے حوالے سے، تو جو ہمارے باشعور دوست ہیں ان کو اس میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، اس کے اوپر آواز اٹھانی چاہیے۔ ابھی ایک پرائیویٹ ڈاکٹر ہے جو وہاں پہ آپ جاؤ تو وہاں پہ وہ پراپر اپنی جو ٹائمنگ ہوتی ہے اس پہ آپ کو ملے گا، لیکن سرکاری ہاسپٹل میں وہ جسٹ آتا ہے صرف حاضری لگانے کے لیے اور پروموشن کے لیے، اپنی کلینک کی پروموشن کرے، وہ آئے گا پیشنٹ کو دیکھے گا، اس کو 5 منٹ میں فارغ کرے گا اور اس کو بولے گا کہ شام کو 5 بجے کے بعد اپنی پرائیویٹ کلینک پہ آ جاؤ، وہاں پہ میں دیکھ لوں گا۔ تو گزارش ہے کہ اگر ایک سرکاری ڈاکٹر جو سرکاری ہاسپٹل میں کام کرتا ہے تو ان کے اوپر اتنی سختی ہونی چاہیے تھی، کم سے کم وہ اپنا جو پورا ٹائم ہے وہ ہاسپٹل کو دیں، وہاں پہ ان کو بائیو میٹرک سسٹم ہونا چاہیے، ہاسپٹل میں کوئی ڈاکٹر آتا ہے تو ہر گھنٹے میں اس کی بائیو میٹرک ہونی چاہیے، پراپر مانیٹرنگ ہونی چاہیے، کہ یہ ایسا نہیں ہے کہ حاضری لگا کے اس کے بعد پرائیویٹ کلینک چلا جاتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہو سکے اگر پاسبلٹی ہو تو ان کے پرائیویٹ سینٹرز پہ پابندی لگانی چاہیے، کیونکہ یہ تو وہی دھندا کھولا ہوا انسانی جسموں کے ساتھ یہ جو کر رہے ہیں کہ بھائی اگر آپ کو علاج ہی کرنا ہے پیشنٹ کا تو سرکاری اسپتال میں کیوں نہیں ہوتا، وہاں پہ آپ علاج کرو نا۔ تو یہ لاکھوں روپے مہینے کی پگار لینے کے بعد، سیلری لینے کے بعد پھر بھی پرائیویٹ سینٹر میں پیشنٹ کو دیکھنا پسند کرتے ہیں، تو ایسا کیوں ہے؟ اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو ہمارے سندھ میں کتنے قابل جو غریب کے بچے جو ڈاکٹرز بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں، اگر ان کو پرائیویٹ سینٹر چلانا ہے تو ان کو سرکاری ادارے سے ریزائن دینی چاہیے، کہ جو ہمارے نوجوان بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ٹائم ملنا چاہیے، وہ عوام کی خدمت کریں، ان کو خدمت کا موقع دینا چاہیے، کیونکہ وہ تو جو بے روزگار بیٹھا ہے وہ تو بیچارہ 3 لاکھ پہ بھی سیلری پہ کام کرے گا، 5 لاکھ پہ بھی کرے گا، لیکن یہ سینئر جو ڈاکٹرز ہیں یہ 15-20 لاکھ سے کم سیلری نہیں لیتے ہیں، اور اس کے بعد ٹائم نہیں دیتے ہیں ہاسپٹل کو اور اپنا پرائیویٹ دھندا چلاتے ہیں۔ تو یہ ایجوکیشن اور ہیلتھ میں یہ جو دھندا چل رہا ہے وہ بند ہونا چاہیے۔ اور اس کے بعد کچھ اور باتیں ہیں جو میں کرنا چاہوں گا ایجوکیشن کے حوالے سے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ یہ جو ہے ٹوپی ڈے کے حوالے سے جو پروگرامز ہوتے ہیں اسکولز میں، تو وہاں پہ وہ غیر محرم لوگوں کو بلایا جاتا ہے، اسٹیج پہ بیٹھے ہوتے ہیں سامنے، وہاں پہ وہ جوان بچیاں ہوتی ہیں جن سے ڈانس کروایا جاتا ہے۔ تو یہ سندھ کی ثقافت نہیں ہے، یہ بے غیرتی ہے، اس کو پروموٹ نہ کریں، مہربانی کریں۔ ٹھیک ہے، ایک روڈ پہ رستے پہ جو عورت آتی ہے جو اپنے بھائیوں کے، اپنے ہسبینڈ کے، اپنے ماں باپ کی اجازت سے وہ باہر روڈ کے اوپر آ کے ڈانس کرتی ہے غیر محرموں کے ساتھ، تنگ کپڑے پہن کر اور اجر کا پٹکا باندھ کر، یہ ثقافت سندھ کی نہیں ہے۔
माजरत के साथ बार बार मैं ये कर रहा हूँ, ये सिंध की सकाफत नहीं है कि कोई औरत रोड के ऊपर आके नाचे डांस करे गैर मुहर्रम के साथ। लेकिन अगर कोई करना चाहती है तो वो उसकी अपनी मर्जी है, उसका अपना शौक है। लेकिन स्कूल के अंदर जबरदस्ती किया जाता है कि बच्चियों से डांस करवाया जाता है, और अगर कोई शरीफ घर की लड़की, शरीफ घर की बच्ची है, वो इसमें पार्टिसिपेट नहीं करना चाहती तो उनको ब्लैकमेल किया जाता है और उनके मार्क्स कट किए जाते हैं, और उनका जो हक है वो उनको नहीं दिया जाता। कि एक अगर 100 में से 90 प्लस मार्क लेने वाली लड़की अगर आपके इस प्रोग्राम में, इस बेहुदा प्रोग्राम में शिरकत नहीं करती तो उसकी मार्क्स आप माइनस करके 80 से भी कम कर देते हैं। क्यों? क्योंकि जो आपके सामने मुजरा करेगी आप उसको मार्क्स देंगे। ये आप उस्ताद हैं, आप एक बाशऊर कौम बनाना चाहते हैं। ये बाशऊर नहीं, ये बेगरताई की अलामत है। तो कुछ लफ्ज़ कड़वे हैं शायद, लेकिन उसके लिए माजरत, लेकिन हकीकत जो है मैंने आपके सामने बयान की। उम्मीद करता हूं कि दोस्तों को ये व्लॉग पसंद आया होगा। तो हमें दीजिए इजाज़त, फिर किसी और व्लॉग में मिलेंगे इंशाल्लाह। तब तक अल्लाह भाई।